मेरी शादी को अभी चंद ही दिन गुजरे थे कि इतवार की रोज़ मेरा शौहर दोपहर को कहीं चला गया। नई नई मेरी शादी हुई थी, इसलिए मैं रोज़ ही शाम को तैयार हो जाती थी। आज भी मैंने खूबसूरत सा जोड़ा पहना था, तैयार भी हुई थी, लेकिन मेरा शौहर सिकंदर शाम को घर आया तो उसके हाथ में एक शॉपिंग बैग था। उसने वो शॉपिंग बैग मेरे हाथ में थमाया, बोला, इसे पहनकर तैयार हो जाओ। मैंने हैरत से सिकंदर की तरफ देखा। मैंने कहा कि मैं पहले से ही तैयार हूँ। कहने लगा कि जो जोड़ा मैं अभी तुम्हारे लिए लाया हूँ, इसे पहनो और तैयार हो जाओ। मैंने शॉपिंग बैग लेकर अपने कमरे में आ गई। जब मैंने वो जोड़ा देखा तो देखकर मेरी आंखें दंग रह गई। वो तो बहुत ज़्यादा फैंसी और कीमती किस्म की मैक्सी थी। मैंने कहा, सिकंदर, ये तो बहुत ज़्यादा कीमती है। कहने लगा कि मेरे दोस्त के घर पार्टी है, इसलिए जल्दी से तैयार हो जाओ। इतनी कीमती और फैंसी मैक्सी लाने को सिकंदर की क्या ज़रूरत थी। मेरी शादी पर सिकंदर ने बरी में एक जोड़ा भी नहीं लगाया था। कहता था कि मेरी गुंजाइश नहीं थी, और अब बहरहाल मैंने वो मैक्सी पहन ली। वैसे भी मैं एक खूबसूरत किस्म की लड़की थी। ग्रे सिल्वर मैक्सी ने तो मेरे हुस्न को 4 चांद लगा दिए थे। मैंने मेकअप का टच देने के बाद अपने बालों का जूड़ा बनाना शुरू कर दिया। सिकंदर मेरे कमरे में आ गए। मैंने करीब आकर उसने सर से पैर तक मुझे देखा। कहने लगा, बाकी सब तो ठीक है, अपने बाल खुले रहने दो, होश रुबा लगोगी। इनकी तारीफ पर मैं झींप सी गई। मैं बिल्कुल तैयार थी। मैंने बालों को खोलकर ब्रश किया, अलमारी में से बड़ी सी चादर निकालने लगी ताकि खुद को लपेट सकूं। ये देखकर सिकंदर ने मुझे फौरन से टोक दिया। कहने लगे, ये क्या कर रही हो, कीमती मैक्सी सारा लुक ख़राब कर देगी। मैंने कहा, सिकंदर, मैं ऐसे तो बाहर नहीं जा सकती ना। आप खुद देखें, ये मैक्सी काफ़ी तंग और चुस्त है। इसका दुपट्टा भी नेट का बना हुआ है, जिससे लेना ना लेना बराबर है। सिकंदर कहने लगा, मुझसे बहस मत करो। वैसे भी मेरा दोस्त अपनी गाड़ी और ड्राइवर भेज रहा है, तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ ही देर में सिकंदर के नंबर पर किसी के फ़ोन पर कहने लगा, हाँ, हम लोग तैयार हैं। फिर मुझसे कहने लगा, चलो, ड्राइवर आ गया है। सिकंदर एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखता था। मेरा ताल्लुक़ भी ऐसे ही घराने से था। मैं जानती थी कि मेरा शौहर कोई लैंड लॉर्ड नहीं है। सिकंदर के पास गाड़ी नहीं थी, एक पुरानी सी मोटरसाइकिल थी। घर भी छोटा सा था। शादी की रात ही उसने मुझसे कहा था कि उसकी तनख्वाह बस इतनी ही है कि महीना बाद में ख़त्म होगा, और तनख्वाह मैंने भी कोई एतराज़ नहीं किया था। शादी के 8 दिनों में मैंने सिकंदर से कोई भी फरमाइश नहीं की थी। वो अकेले रहते थे, छोटा सा फ्लैट था। मैंने शादी के अगले दिन ही किचन संभाल लिया था। सिकंदर मुझसे कहता था कि शादी पर बहुत खर्चा हो गया है, किसी के लिए मैंने भरी के जोड़े नहीं बनाए। चंद माह यूं ही गुजरने, इसलिए मुझे हैरत हुई थी, जब सिकंदर की गुंजाइश ही नहीं थी तो इतनी कीमती मैक्सी लाने की क्या ज़रूरत थी, वो भी बस एक दावत पर जाने के लिए। मेरे जहेज़ के काफ़ी फैंसी सूट बिल्कुल नए मौजूद थे। मैं उनमें से कुछ पहन लेती, लेकिन वो एक कीमती मैक्सी मेरे लिए ला दे। कम से कम भी इसकी कीमत 40 से 50 हज़ार थी। क्या ज़रूरत थी इतना खर्चा करने की। बहरहाल सिकंदर के दोस्त का ड्राइवर आ चुका था। हम दोनों गाड़ी में बैठ गए। वो गाड़ी खूबसूरत इलाके के बड़े से बंगले के सामने हॉर्न देते हुए सिकंदर से चौकीदार ने दरवाज़ा खोला। पार्किंग एरिया में इस वक्त 3 गाड़ियां पहले से ही मौजूद थीं और चौथी हमारी थी। साइड पर बागीचा भी बेहद कीमती और खूबसूरत फूलों से सजा हुआ था, लेकिन वहां पर इतनी लाइटिंग नहीं थी जैसे कि दावतों पर होती है। सिकंदर मेरा हाथ पकड़े मुझे अंदर लाउंज में ले गया। मेरी मैक्सी काफ़ी चुस्त किस्म की थी और इस पर सितम ये कि दुपट्टा भी नेट का था। मैं जैसे ही अंदर गई तो अंदर मुझे सिवाय मर्दों के कोई भी नज़र नहीं आया। वहाँ कोई भी खातून मेरे अलावा नहीं थी। ये देखकर मैं बुरी तरह से नर्वस हुई। ये कैसी दावत थी जहाँ सब मर्द ही मौजूद थे, ख़वातीन नहीं, और घर ये सिर्फ मर्दों की दावत थी। तो फिर सिकंदर मुझे यहाँ क्यों लेकर आए थे। इन हट्टे कट्टे मर्दों को देखकर मैं बिल्कुल सिकंदर के साथ लग गई थी। मैंने कहा, सिकंदर, यहाँ तो कोई भी खातून नहीं है। कहने लगे, ये सब गैर शादीशुदा है, तो जाहिर सी बात है इनकी बीवियां कहाँ से आ सकती हैं। मुझे अपने साथ लगाए वो अपने दोस्तों के पास लेकर, मुझे हैरत का झटका इस वक्त लगा जब सिकंदर ने मेरा तारुफ अपने दोस्तों से करवाया और वो मुसाफा के इरादे से मेरे सामने अपना हाथ बढ़ाने लगे। मैं ये देखकर पीछे को हटी थी। ये कौन सा तरीका था।
پھر مجھے سکندر کے دوست کچھ اچھے بھی نہیں لگ رہے تھے۔ عجیب تیز سی نظریں تھیں ان سب کی، سب مجھے سر سے پیر تک دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں ایسی بے باکی تھی کہ مجھے اپنے وجود پر چونٹیاں رینگتی ہوئی محسوس ہونے لگی تھیں۔ میرا دل بہت زیادہ گھبرانے لگا، مجھے اس قدر بے چینی لاحق ہونے لگی کہ فوراً سے اس گھر سے باہر نکل جاؤں۔ وہاں اس وقت 5 مرد تھے اور 5 کے ہاتھوں میں کانچ کے گلاسوں میں براؤن رنگ کا مشروب۔ سب کی آنکھیں نہ جانے کس جذبے کے تحت گلابی ہو رہی تھیں۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے نشے کی حالت میں ہیں۔ میں بے تحاشا گھبرائی ہوئی تھی، اس لیے سکندر کے پاس جا کر ان کے پہلو سے لگ گئی۔ میں نے کہا، سکندر مجھے یہاں نہیں رکنا، مجھے آپ گھر چھوڑیں۔ کہنے لگے، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا لڑکیاں لڑکوں کی محفل میں نہیں جاتی؟ مجھے گھبرانے اور ڈرنے والی لڑکیوں سے سخت چڑ ہے۔ مجھے با اعتماد لڑکیاں پسند ہیں جو ہر محفل میں جا سکیں اور انجوائے کر سکیں، اس لیے یہ ڈرپوک لڑکیوں کی طرح ریئیکٹ کرنا بند کرو۔ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر خود سے پیچھے کیا۔ میں تو سکندر کا رویہ دیکھ کر حیرت کا شکار ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے۔ اس سے پہلے کہ میں رو دیتی، سکندر کا ایک دوست میری جانب بڑھا، کہنے لگا، بھابھی آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ میری بیوی دوسرے شہر اپنے مائکے رہنے لگی ہے اور باقی سب کنوارے ہیں۔ 1-2 سال رک جائیں، ان سب کی بھی شادیاں ہو جائیں گی تو سب کی بیویاں آ جائیں گی۔ اب اگر ہماری بیویاں نہیں ہیں تو کیا ہم کریں؟ ملنا جلنا چھوڑ دیں۔ ہم نے تو آپ کے لیے بہت اچھے کھانے کا اہتمام کیا ہے۔ اس کا انداز مذاق اڑانے والا تھا۔ پھر وہ سکندر سے کہنے لگا، آؤ سکندر، ڈرائنگ روم میں چلتے ہیں، کھانا بالکل ریڈی ہے۔ میں سکندر کا ہاتھ زور سے پکڑے ڈرائنگ روم کے ٹیبل تک پہنچی، جہاں پر مختلف قسم کے لوازمات بھرے پڑے تھے۔ میں سکندر کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ سکندر کے باقی دوست بھی سامنے کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ اس کا جو دوست میزبان تھا وہ میری پلیٹ میں مختلف قسم کی ڈشیں لگا رہا تھا، کہہ رہا تھا، بھابھی یہ کھا کر دیکھیں، وہ بھی کھا کر دیکھیے۔ کھانا واقعی بہت لذیذ تھا اور مجھے بھوک بھی بہت لگی تھی۔ عجیب بات تھی، جیسے جیسے میں کھانا کھا رہی تھی میری آنکھیں نیند سے بند ہونے لگیں، لیکن میں اپنا ہاتھ بھی نہیں روک پا رہی تھی۔ کھانے کی لذت تھی کچھ ایسی تھی، کھانا خمار آلود نظروں۔ میں نے خمار آلود نظروں سے سکندر کی طرف دیکھا جو اس وقت مجھے ایک کی بجائے 4 نظر آ رہا تھا۔ میں نے کہا، سکندر تم مجھے گھر لے کر چلو، مجھے نیند آ رہی ہے۔ کہنے لگا، ہاں چلو۔ یہ کہہ کر جیسے ہی میں اپنی کرسی سے کھڑی ہوئی، لڑکھڑاتے ہوئے میں سکندر کی باہوں میں گر گئی۔ بس 1 منٹ لگا تھا مجھے اپنے سے غافل ہوتے ہوئے۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرا سر پوری طرح سے چکرا رہا تھا۔ وہ مشکل ہی میری آنکھیں کھلی تھیں۔ میں اپنے کمرے میں موجود تھی، ابھی اسی میکسی میں ملبوس تھی جو اب مجھے اپنے وجود پر بری طرح سے۔ میں نے بڑی مشکل سے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی۔ مجھے لگا جیسے میرے سارے وجود میں درد کی شدت اٹھ رہی تھی۔ بمشکل میں نے اپنے دکھتے وجود کو کراؤن سے ٹیک لگا کر بیٹھنے پر مجبور کیا۔ پتہ نہیں کیوں میں چور سی ہو چکی تھی۔ مجھے اپنے اندر ایک عجیب سی کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے دیکھا تو میرا سارا زیور اترا ہوا تھا اور ہاتھوں میں جہاں میں نے چوڑیاں پہنی تھیں وہاں پر زخم دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ میں ابھی ٹھیک سے ہوش و حواس میں بھی نہیں آئی تھی کہ جب سکندر ٹرے پرتکلف سا ناشتہ لے کر اندر داخل ہوئے۔ بہت خوش لگ رہے تھے، مجھ سے کہنے لگے، دیکھو آج میں تمہارے لیے حلوہ پوری کا ناشتہ لایا ہوں۔ میں نے کہا، پتہ نہیں میرے جسم میں بے تحاشا درد ہے۔ میری بات پر وہ فکر مند ہونے کی بجائے مسکرانے لگا، کہنے لگا، رات تم نے بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، پھر مجھ پر بے ہوش ہو کر گر پڑی، اس لیے گھر آتے ہی میری نیت تم پر خراب ہو گئی تھی۔ سکندر کافی شوق مزاج میں تھا۔ میری نظریں خود بخود جھک گئیں۔ کہنے لگا، تم ناشتہ کرو، میں تمہارے لیے درد کی دوا اور گرما گرم چائے لاتا ہوں، پھر یہ درد بھی آدھے گھنٹے میں ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ ان 8 دنوں میں تو سکندر نے کبھی مجھ سے ایسی جنونی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا، کیونکہ میرے پورے وجود پر زخم تھے۔ بہرحال اگلے روز تک میں کافی بہتر ہوتی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ یہ سلسلہ چل نکلے گا۔ اگلے اتوار کو پھر سے مجھے سکندر نے ایک نئی میکسی لا کر دی۔ کہنے لگا، تیار ہو جاؤ، دوست کے گھر دعوت پر جانا ہے۔ اگر اسی دوست کے بنگلے پر مجھے لے گیا، اس بار تو اس کے دوست مجھ سے پہلے سے زیادہ بے تکلف
होने लगे। कहने लगे, भाभी आपके सिकंदर के तो हम दीवाने हो गए। सिकंदर तो बड़ा खुशनसीब है कि उसे आप जैसी बीवी मिली है। मुझे सिकंदर के दोस्तों के मुंह से इस तरह की तारीफ बुरी लग रही थी। मैंने गुस्से से इन्हें घूर कर देखा तो वो ढीठ बनकर हंसने लगा। मैं सोच चुकी थी कि घर जाते ही सिकंदर से कहूंगी कि मैं आइंदा इनके घर नहीं जाऊंगी। मुझे मर्दों की इस किस्म की बेतकल्लुफी और मजाक बिल्कुल पसंद नहीं था। इस बार मेरे साथ यही हुआ। जैसे मैंने खाना खाया मुझ पर गनूदगी सी तारी हो गई, फिर मैं बेहोश हो गई। अगले रोज़ फिर मेरा जिस्म दर्द से चूर था। लेकिन मैंने एक बात नोट की थी कि सिकंदर बहुत खुश था। घर पर फल भी लाने लगा था, पैसा भी बड़े खुले हाथ से खर्च कर रहा था। हालांकि उसकी तनख्वाह इतनी ज़्यादा ना थी। फिर ये रोज़ रोज़ की अय्याशियाँ यहाँ कैसे हो रही थीं। घर आते हुए वो रोज़ाना अच्छे से होटल का खाना साथ लाते थे। मुझसे कह दे कि कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें किचन में अपना आप खपाने की, तुम्हारा खूबसूरत वजूद मांद पड़ जाएगा। कभी कभी तो मुझे सिकंदर की बातें बड़ी अजीब लगती थी। मैंने कहा, हर औरत घर के काम करती है, मुझे भी अच्छा लगता है कि मैं आपके लिए खाना बनाऊं, आपके काम करूं। कहने लगे, नहीं नहीं, तुम बस अपने सिकंदर का ख्याल रखा करो, उसे निखारा करो, खुद को संवारा करो। तुम नहीं जानती तुम्हारा हुस्न मेरे लिए कितनी अहमियत रखता है। मेरा हाथ थामे वो मुझसे बड़ी मोहब्बत भरी बातें करते हुए कहने लगा, जानती हो तुम्हें पाने के लिए मैंने कितने पापड़ बेले हैं। ये बात सुनकर मुझे हैरत हुई थी, क्योंकि हमारा रिश्ता तो एक रिश्ता करवाने वाले के तवस्सुस से हुआ था। मैंने तो पहले कभी सिकंदर को नहीं देखा था। मैंने कहा, क्या मतलब? मेरी बात पर वो हंसने लगे। कहने लगे, मैंने तुम्हें एक शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करते हुए देखा था। तुम्हें देखकर ही मैं तुम पर फिदा हो गया था। वहीं से मैंने तुम्हारा पीछा शुरू कर दिया था। तुम्हारा घर देखा, फिर मालूम हुआ कि तुम्हारी अम्मा तुम्हारे लिए रिश्ता देख रही हैं। यकीन जानो ज़ोया, ये सुनकर मुझे बहुत डर लगा था कि कहीं मैं तुम्हें खो ना दूं। कहने लगे, एक बार मैंने तुम्हारे घर से बाहर एक रिश्ते वाली को निकलते देखा। फिर मैंने उसे कहा कि अगर वो मेरा रिश्ता तुमसे करवा दे तो मैं उसे अच्छी खासी रकम दूंगा। वो मेरी बात मान गई। यूँ मेरा रिश्ता तुमसे हो गया। मैं की बातें सुन हैरत सी आंखें फाड़े उसे देख रही थी। मुझे नहीं पता था कि मेरा शौहर मुझसे पहले ही मोहब्बत करता था। मुझे पाने के लिए उसने इतना सब कुछ किया था। मेरे दिल में सिकंदर की और भी मोहब्बत और कदर बढ़ गई थी। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि सच कुछ और ही था। जिसे इतवार को जब मुझे सिकंदर ने फिर से कीमती जोड़ा लाकर दिया तो मैंने कहा, नहीं सिकंदर, मुझे आपके किसी दोस्त की दावत में नहीं जाना। मेरी बात सुनकर उनके चेहरे के तासरात एकदम बदले थे। मुस्कुराहट गायब हो गई, चेहरे पर सख्ती आ गई। कहने लगे, क्या मतलब है तुम्हारा? वो लोग इतनी चाहत से तुम्हें बुलाते हैं। मैंने कहा, नहीं, मुझे नहीं जाना। न जाने वो कैसा खाना मुझे खिलाते हैं। खाते मुझे नींद और सुबह मेरी हालत बहुत बुरी होती है। दो दिन तक तो मैं चलने में फिरने के काबिल नहीं रहती और फिर वहाँ पर सिर्फ मर्द होते हैं। मेरा वहाँ क्या काम है? आपको जाना है, अपने दोस्तों के साथ वक्त गुजारना है तो आप जाएं। मैंने नहीं जाऊंगी, ये कहकर मैं अपने बेड पर बैठ गई। मैं नहीं जानती थी कि मेरा इनकार मुझे इतना महंगा पड़ सकता है। सिकंदर बहुत गुस्से से मेरे पास आए, मेरा बाजू पकड़कर बुरी तरह से दबोच लिया। कहने लगे, अभी तक तुमने मेरी मोहब्बत देखी है, बेहतर है मेरी मोहब्बत ही देखो। मुझे इनकार नहीं चाहिए ज़ोया। अगर तुमने मेरी किसी बात से भी इख्तलाफ किया तो तुम नहीं जानती मैं गुस्से में कितना पागल इंसान हूँ। ये कोई इतनी बड़ी बात तो ना थी जो मैंने इसे कही थी, लेकिन सिकंदर का गुस्सा तो यूं था जैसे वाकई मुझे जान से मार डालेगा। अपनी सुर्ख आंखें वो मेरी आंखों में गाड़े बड़े गज़बनाक लहजे में कह रहे थे। मेरा दिल तो अपने शौहर के ये रूप देखकर थम गया था। मैंने फिर कोई इख्तलाफ नहीं किया और वहाँ चली गई। लेकिन मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। न जाने क्यों टेबल पर मुझे मज़े के खाने आज बहुत बुरे लग रहे थे, क्योंकि ये मुझे होशो हवास से गाफिल करते थे। मैंने बहुत कम सामान अपनी प्लेट में डाला था और लगा लगा कर नान खा रही थी। लेकिन जैसे ही सिकंदर के दोस्त की नज़र मुझ पर पड़ी, कहने लगा, भाभी क्या बात है, खाना ठीक से नहीं खा रही? मैंने कहा, मुझे भूख नहीं है। मेरा ये कहना था कि उसने एक अजीब तरह का इशारा सिकंदर को किया।
یہ دیکھ کر میرے حواس گم ہوئے۔ سکندر کہنے لگے پوری ختم کرو۔ وہ گھورتی ہوئی نظروں سے مجھے کہہ رہے تھے۔ میں نے بمشکل وہ چاول ختم کیے تھے اور کھاتے ہی میری وہی حالت ہو گئی۔ اب تو مجھے سکندر پر بھی شک ہونے لگا تھا۔ اگلے اتوار آنے سے پہلے میں نے طبیعت خرابی کا بہانہ کیا اور میں میکے چلی گئی۔ میری چھوٹی بہن کے رشتے کی بات طے ہو گئی تھی۔ چھوٹی سی منگنی کی رسم گھر پر ہی تھی۔ میری بہن شاپنگ پر گئی تو مجھے بھی ساتھ لے گئی۔ وہیں پر میری ملاقات سکندر کے ان 5 دوستوں میں سے ایک کے ساتھ ہو گئی۔ وہ باتوں کے دوران بار بار میری بہن کو دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا بھابھی اس بار ہمارے گھر آئیے تو اپنی بہن کو بھی ضرور ساتھ لائیے گا، یہ بھی آپ کی طرح بڑی کمال کی چیز ہے۔ مجھے اس شخص کی بات بہت بری لگی۔ میری بہن بھی اسے بولنے لگی۔ میں نے کہا آپ کو تمیز نہیں ہے بات کرنے کی؟ میرا لہجہ بلند ہو گیا تھا۔ اس پاس گزرنے والے لوگ بھی وہیں کھڑے ہو گئے۔ یہ دیکھ کر اس شخص کو بھی غصہ آ گیا۔ کہنے لگا تمیز کا مطلب پتہ ہے تجھے؟ اس قابل نہیں ہے کہ تیری عزت اور تمیز کی جائے۔ میں نے کہا زبان سنبھال کر بات کرو۔ کہنے لگا کیوں؟ سچ بہت چبھ رہا ہے۔ تم 2 ٹکے کی عورت ہو اور مجھ سے تمیز کی بات کر رہی ہو۔ یہ لفظ سن کر مجھے اس پر اتنا غصہ آیا کہ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مار دیا۔ اس تھپڑ کی گونج جس نے بھی سنی، تمام لوگ وہاں کھڑے ہو گئے۔ کہنے لگے کہ محترمہ اگر اس شخص نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی ہے تو ہم اس کی طبیعت ابھی صاف کرتے۔ نوجوانوں نے تو آستین چڑھا لی۔ میرا جی تو یہی چاہا کہوں کہ منہ توڑ دوں اس شخص کا۔ کسی عورت سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے۔ میں نے سوچا میں گھر جا کر سکندر کو اس کی حرکت بتاؤں گی کہ یہ لوگ کتنے بدتمیز ہیں اور وہ ہر اتوار کو مجھے زبردستی کی عزت ہی نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہاں کھڑے نوجوان اس شخص کو اچھی درگت بناتے، کہنے لگا یہ بازاری عورت ہے، جسم فروشی کا کام کرتی ہے اور میں اس کا گاہک ہوں، بس یہاں پر تماشا بنا رہی ہے میرا۔ یہ سننا تھا کہ میرے ہوش اڑ کر رہ گئے۔ میں نے کہا یہ بکواس کر رہا ہے، اور یہ سن کر کہنے لگا تمہیں اتوار کو کیا کرنے آتی ہو ہمارے بنگلے پر، وہ بھی جب کہ تم جانتی ہو کہ وہاں تمہارا علاوہ کوئی عورت نہیں ہوتی۔ اس کے بعد جو بات اس شخص نے مجھ سے کہی، پہلے میرا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ کہنے لگا میری بات پر یقین نہیں ہو تو اس بار آنا اتوار کو ہمارے گھر، تمہیں میں تمہاری صحیح اوقات دکھاؤں گا کہ تم کیا ہو۔ میری بہن میری شکل دیکھ رہی تھی اور میں یوں تھی جیسے پتھر کا مجسمہ، جیسے میں بت بن چکی ہوں۔ بہت سے لوگ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ وہ شخص غصے سے پھٹ پڑا، مجھے گھورتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ میری بہن نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے گھسیٹتے ہوئے بازار سے باہر آ جانے کے آپی یہ سب کیا بکواس کر رہا تھا؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میرا تو دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ میرا جی اتنا گھبرا رہا تھا کہ جیسے ابھی میرا دل کچھ ہو جائے گا، وہ پھٹ جائے گا۔ مجھ پر عجیب سی بدحواسی طاری ہونے لگی۔ میری بہن میری غیر حالت دیکھ کر مجھے گھر لے گئی، لیکن مجھے وہاں بھی چین نہیں آیا۔ میں فوراً سے اپنے گھر چلی گئی۔ گھر گئی تو سکندر کا موڈ بہت زیادہ خراب تھا۔ رہ لیا اپنی ماں کے گھر، اب اگر تم نے میکے رہنا ہو تو تم ورکنگ ڈے میں جایا کرو، اتوار کی تو چھٹی ہوتی ہے اور میری وہ بھی تم برباد کر دیتی ہو۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ میں کچھ بھی کہتی وہ غصے میں اور بھڑکتا اور مکر جاتا۔ اس بار جب وہ مجھے اپنے دوستوں کے گھر لے کر آیا تو اس وقت اس کا وہ دوست وہاں موجود نہیں تھا جس سے میری ملاقات بازار میں ہوئی تھی۔ جیسے ہی میں نے آدھا کھانا کھایا میں فوراً سے کھانسنے لگی اور واش روم میں چلی گئی۔ مجھے وہ کھانا اپنے اندر ہضم نہیں کرنا تھا، اس لیے میں نے اپنے حلق میں انگلی مار مار کر الٹی کی۔ جو کچھ میں نے کھایا تھا وہ سب باہر آ چکا، اس لیے مجھ پر نشے کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ میں باہر آئی بے ہوش ہونے کا ناٹک کرنے لگی۔ سکندر نے مجھے اپنی باہوں میں لیا، کمرے میں لے گیا، مجھے بیڈ پر لٹا دیا۔ وہ ابھی کمرے میں آیا ہی تھا کہ اس کے دوست بھی کمرے میں آ گئے۔ سکندر کہنے لگا اس بار میں ڈبل قیمت لوں گا، جو حشر تم لوگ رات بھر میری بیوی کے ساتھ کرتے ہو۔ وہ بیمار ہے، تم لوگوں کے لیے آدھے پیسے تو اس کی دوائی اور ڈاکٹر کے خرچے میں چلے جاتے ہیں، مجھے کیا فائدہ ہوا؟
कहने लगे, हमें मंजूर है, तुम इसकी जितनी चाहे कीमत ले लो। मेरा जी चाहा ज़मीन फटे और मैं उसमें समा जाऊं। मेरा शौहर मेरी ही इज्जत का सौदागर था। शौहर तो बीवी का मुहाफिज होता है, इसे गंदी नज़रों से बचाने के लिए वो दस्तों गिरेबान तक से भी गुरेज नहीं करता। ये कैसा शौहर था जो मेरा ही सौदा कर रहा था। इससे पहले कि वो लोग मेरे साथ कुछ भी गलत करते, पुलिस मोबाइल का बजने की बाहर आवाज़ आई। ये सुनकर वो सब घबरा गए। मैं यहाँ आने से पहले पुलिस को सारी इन्फॉर्मेशन दे चुकी थी। जब तक पुलिस अंदर आई मैं उठकर बैठ गई। मुझे यूं बैठता देखकर सिकंदर और बाकी मर्दों को भी रंगत उड़ गई। मैंने अपने शौहर को गिरफ्तार करवा दिया क्योंकि उसे खूबसूरत लड़की चाहिए ही इसलिए थी कि जिसे वो कैश करके पैसे कमा सकता। सिकंदर जेल में बंद था। इसी दौरान मैंने खुला का मुकदमा दायर कर दिया। मुझे तलाक भी हो चुकी थी, लेकिन मुझे अपने माँ बाप से एक शिकवा था। मेरी शादी और रिश्ता करने से पहले उन्होंने ये तो देखा कि लड़का अकेला है, मुझ पर घर की जिम्मेदारियां नहीं होंगी, सास ससुर के ताने नहीं होंगे, लेकिन ये नहीं देखा कि वो प्यारे दोस्तों, अपनी बेटियों को ब्याहने से पहले अच्छी तरह से तफ्तीश कर लिया करें, कहीं कोई सिकंदर जैसा शख्स उनकी ज़िंदगी में शामिल नहीं हो जाए। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।